अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, ज़रा सोचिए, सुबह का वक़्त है, आसमान पर स्याह बादल छाए हुए हैं। लोग समझे कि आज फिर बारिश का एक आम दिन होगा, लेकिन इन्हें ये अंदाज़ा बिल्कुल नहीं था कि अगले चंद घंटों में इनकी सारी ज़िंदगी बदलने वाली है। अगस्त 2025 में खैबर पख्तूनख्वा का वो मंजर जिसे देखकर लोगों ने कहा कि ये क़यामत का मंजर लग रहा था। चंद कतरे बारिश के देखते ही देखते एक समुंदर में बदल गए। पहाड़ों से निकलने वाले छोटे छोटे चश्मे और नाले उभर कर इंसानों की बस्तियों पर टूट पड़े और फिर शुरू हुई वो तबाही जो हजारों इंसानों की जिंदगियों को लम्हों में निगल गई। नाजरीन कराम, इस वीडियो में हम जानेंगे कि सैलाब कहां से आया, इस सैलाब के आने की असल वजह क्या थी, इस सैलाब से कितना नुकसान हुआ, सैलाब में लोगों के साथ क्या क्या हुआ और जानी नुकसान कितना हुआ और कितने लोगों को बचाया गया। लेकिन इससे पहले एक गुजारिश है कि मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहिए, और अगर आप हमारे चैनल द वर्ल्ड हिस्ट्री पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि ये इंफॉर्मेशन का सिलसिला हमेशा जारी रहे। ये सवाल सबके जहन में था कि आखिर सैलाब आया कहां से। खैबर पख्तूनख्वा का इलाका ज्यादातर पहाड़ी है, यहाँ हर तरफ छोटे बड़े नाले और नदियां मौजूद हैं। आम दिनों में ये नाले सिर्फ हल्का सा पानी लेकर बहते हैं, लेकिन बरसात के मौसम में इनका रंग बिल्कुल बदल जाता है और ये पुरअमन नाले तबाहकुन दरियाओं में बदल जाते हैं। नाजरीन कराम, इस खौफनाक सैलाब की असल वजह बोनीर का इलाका पीर बाबा में एक क्लाउड बर्स्ट बनी। अब ये क्लाउड बर्स्ट क्या है, सबसे पहले इसी के बारे में जानेंगे। दोस्तों, आसान अल्फाज में यूं समझो जैसे कोई बाल्टी भर पानी ऊपर से जमीन पर गिरा दिया जाए। अब सोचो, अगर लाखों बाल्टियां पानी की सिर्फ चंद घंटों में एक छोटे से इलाके पर गिर जाएं तो क्या होगा। जमीन इतना पानी जज़ब ही नहीं कर सकती। नतीजा ये निकलता है कि ये सारा पानी एक साथ बहकर पहाड़ों से नीचे आबादियों की तरफ लपकता है और यही क्लाउड बर्स्ट है। इसी तरह हुआ, बोनीर के पहाड़ों से पानी उभरा और चंद ही घंटों में नीचे के गांव और बस्तियां डूब गईं। अफसोस की बात यह है कि लोगों को बरवक्त वार्निंग नहीं मिली और इनके पास बचने का कोई वक्त ही नहीं था। घर, स्कूल, दुकानें सब चंद लम्हों में पानी की नजर हो गईं। नाजरीन कराम, अब बात करेंगे इस खौफनाक सैलाब से इंसानी जानों को कितना नुकसान हुआ। असल तबाही का तब एहसास होता है जब हम इंसानी जानों के नुकसान के बारे में बात करते हैं। बोनीर में सिर्फ चंद घंटों के अंदर 200 से ज्यादा लोग जाँ बहक हो गए। ज्यादातर लोग रात को घरों में सोए हुए थे जब पानी अचानक इनके घरों में घुस आया। सोचो, एक माँ अपने बच्चों को गोद में लिए पानी के धारे से बचाने की कोशिश कर रही है, लेकिन पानी का बहाव इतना तेज है कि वो खुद भी बह गई और बच्चे भी बह गए। ये मंजिर सिर्फ एक नहीं बल्कि सैकड़ों घरों में देखा गया है। मानसेहरा में हालात और भी खराब थे। वहां पर कई लोग अपनी गाड़ियों समेत पानी के बीच फंस गए। रेस्क्यू टीमों ने तकरीबन 1300 से ज्यादा अफराद को वहां से जिंदा निकाला। सवात, सांगला और दीर के कई गांव मुकम्मल तौर पर पानी में डूब गए। अब वहां सिर्फ मिट्टी और पत्थरों के ढेर बाकी हैं। मजमूई तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में 330 से जायद अफराद अपनी जानों से हाथ धो बैठे, और अगर हम पूरे पाकिस्तान की बात करें तो सिर्फ 2025 के मानसून में 600 से ज्यादा अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। ये अदादो शमार एक आम नंबर नहीं बल्कि सैकड़ों टूटे हुए खानदानों की कहानियां हैं। प्यारे दोस्तों, अब बात करेंगे माली और इंफ्रास्ट्रक्चर का नुकसान की। जाने सबसे ज्यादा कीमती होती हैं, मगर तबाही यहीं पर खत्म नहीं होती। सैलाब ने पूरे सूबे का इंफ्रास्ट्रक्चर बर्बाद कर दिया। सड़कें टूट गईं, पुल पानी के तेज इस रेले में बह गए, कई इलाके मुकम्मल तौर पर कट गए जहां रेस्क्यू टीमों का पहुंचना नामुमकिन था। बिजली का निजाम दरम बरम हो गया,
فون اور انٹرنیٹ کی لائنز بند ہو گئیں۔ لوگ مدد کے لیے کال بھی نہیں کر سکتے تھے۔ اسکول، مساجد اور کمیونٹی سینٹرز صرف ملبے کا ڈھیر بن گئے، اور سب سے افسوسناک واقعہ یہ تھا کہ پاکستان آرمی کا ایک ہیلی کاپٹر جو ریسکیو مشن پر بھیجا گیا تھا، خراب موسم کے باعث گر کر تباہ ہو گیا۔ اس حادثے میں 5 جوان شہید ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ ان کی روحوں کو جنت الفردوس میں ایک اعلیٰ مقام سے نوازے۔ یہ وہ لوگ تھے جو دوسروں کی جان بچانے نکلے تھے لیکن اپنی جان قربان کر بیٹھے۔ ناظرین کرام، اب بات کریں گے ریسکیو کی ان کہانیوں کی کہ جب یہ ٹیمیں لوگوں کو بچانے نکلی تو کیا کیا منظر دیکھنے کو ملے۔ دوستو، ریسکیو آپریشنز کسی جنگ سے کم نہیں تھے۔ فوج، ریسکیو 1122 اور مقامی نوجوانوں نے جان کی پرواہ کیے بغیر لوگوں کو بچایا۔ کئی جوانوں نے بزرگوں اور بچوں کو اپنے کندھوں پر اٹھا کر پانی سے باہر نکالا۔ ڈاکٹرز نے میڈیکل کیمپس میں دن رات کام کیا۔ کچھ بستیاں اتنی دور تھیں کہ وہاں صرف ہیلی کاپٹر کے ذریعے ہی پہنچنا ممکن تھا۔ مانسیرا سے بچائی گئی ایک فیملی نے کہا، ہمیں یقین ہو گیا تھا کہ آج ہماری زندگی ختم ہو جائے گی، لیکن جب ایک فوجی جوان نے ہمیں اپنے کندھے پر اٹھا کر پانی سے باہر نکالا تو لگا جیسے اللہ نے ہمیں دوبارہ نئی زندگی عطا کی ہے۔ یہ وہ لمحات تھے جب انسانیت اور ہمت اپنی انتہا کو چھو رہی تھی۔ ناظرین کرام، اب بات کریں گے سیلاب زدگان علاقوں کی آج کی صورتحال کیا ہے۔ سیلاب کے کئی دن گزرنے کے باوجود حالات اب بھی بہتر نہیں ہو سکے۔ ہزاروں لوگ آج بھی اپنے گھروں سے محروم ہیں۔ ریلیف کیمپس لگائے گئے ہیں جہاں کھانے اور پانی کا انتظام ہے، مگر یہ ضرورت کے مقابلے میں بہت کم ہے۔ بچوں کے لیے دودھ، ادویات کی سخت کمی ہے۔ ماہرین کہہ رہے ہیں کہ اگر صاف پانی اور صفائی کا نظام نہ ہوا تو خطرناک بیماریاں پھیلنے کا خطرہ ہے۔ حکومت نے نیشنل ڈے آف مارننگ منایا، قومی پرچم سرنگوں کیا گیا اور جاں بحق افراد کے لیے دعائیں بھی کی گئیں۔ ریلیف فنڈز کا اعلان بھی ہوا، مگر زمینی حقیقت یہ ہے کہ اب بھی بے شمار لوگ مدد کے انتظار میں ہیں۔ پیارے دوستو، اب بات کریں گے کلائمیٹ چینج کی، تو اس سب سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے۔ یہ سیلاب صرف ایک قدرتی آفت نہیں تھا، یہ ایک وارننگ تھی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے پاکستان میں مونسون کی بارشیں اب پہلے سے 15% تک بڑھ گئی ہیں۔ پاکستان ان چند ملکوں میں شامل ہے جو کلائمیٹ چینج سے سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں، مگر بدقسمتی سے ہماری تیاری سب سے کم ہوتی ہے۔ آج اگر ایک کلاؤڈ برسٹ نے 300 سے زیادہ زندگیاں لے لی ہیں تو کل اگر اس سے بڑا سیلاب آیا تو ہم کیا کریں گے؟ کیا ہمارے پاس مضبوط ڈیم موجود ہیں؟ کیا ہمارے پاس جدید وارننگ سسٹم ہے جو لوگوں کو بروقت بچنے کا موقع دے گا؟ یہ سوال آج بھی جواب مانگ رہے ہیں، لیکن بدقسمتی سے ان کا کوئی جواب نہیں ہے۔ دوستو، اگست 2025 کا یہ سیلاب ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ یہ صرف ایک قدرتی آفت نہیں تھی، بلکہ یہ ہماری کمزوری اور نااہلی کا ثبوت بھی تھا۔ سینکڑوں جانیں ختم ہو گئی، ہزاروں گھر ملبے کا ڈھیر بن گئے اور کئی علاقے نقشے سے ہی مٹ گئے۔ لیکن سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ ہم اگلے سیلاب کے لیے تیار ہیں یا پھر ہمیں دوبارہ اسی تباہی کا انتظار کر رہے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اللہ ان سب کی غیب سے مدد فرمائے۔ پلیز آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ان سیلاب زدگان لوگوں کے لیے کمنٹ سیکشن میں آمین لکھیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔